बच्चा अपने दोस्त से बोला, मेरे दादा इतने बहादुर थे कि उन्होंने एक जंग में एक आदमी की टांग काट दी। दूसरा बच्चा बोला, टांग क्यों काटी, गर्दन क्यों नहीं काटी? पहला बच्चा बोला, क्योंकि गर्दन पहले ही किसी ने काट दी थी। एक इंस्पेक्टर स्कूल के मुआयने के लिए तशरीफ़ लाए। 7वीं जमात में दाखिल होकर उन्होंने ब्लैक बोर्ड पर फ़िक्रा लिखा, हम दूध पीता है, और एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए पूछा, इस जुमले में क्या गलती है? लड़के ने पर इत्माद लहजे में जवाब दिया, जनाब आपकी लिखाई बहुत ख़राब है। एक आदमी का गधा मस्जिद में जा घुसा। मौलवी साहब उसके मालिक से बेहद खफा हुए और बोले, तुम्हें पता नहीं ये मस्जिद है, अपने गधे को बांध कर रखा करो। गधे के मालिक ने इतराफ़ किया और निहायत ही मासूमियत से कहने लगा, मौलवी जी ये गधा तो बेचारा बेजुबान है, आप अपनी ईमानदारी से कहें कि मैं भी कभी मस्जिद में आया हूँ। पप्पू एक फखरिया लहजे में दोस्त को बता रहा था, मैं पानी के अंदर आधे घंटे तक रह सकता हूँ, क्या तुम ऐसा कर सकते हो? दोस्त बोला, मैं क़यामत तक पानी के अंदर रह सकता हूँ। पप्पू बोला, वो कैसे? दोस्त बोला, क्योंकि मुझे तैरना नहीं आता। एक नबीना शख्स की शादी हुई। एक दिन उसकी बीवी शौहर के सामने अपने हुस्न की तारीफ करते हुए बोली, मैं हसीनो जमील हूँ, लेकिन अफसोस तुम मुझको नहीं देख सकते। जब बीवी की तारीफ़ें बार बार सुनकर नबीना शौहर बोल उठा, क्यों फजूल बकवास किए जा रही हो? अगर तुम इतनी ही खूबसूरत होती तो आँखों वाले कैसे बर्दाश्त कर लेते कि तुम मेरी बीवी बनो। शराबियों की एक टोली रात गए शराब खाने के रास्ते में एक मकान के सामने ठहरे और एक शराबी उस मकान का दरवाज़ा पीट पीट कर चिल्लाने लगा, अनवर भाई, अनवर भाई। ऊपर की मंजिल से एक खतून ने झांक कर देखा और पूछा, कौन है, क्या बात है? शराबी ने पूछा, क्या अनवर भाई का यही मकान है? जवाब मिला, हाँ यही है। क्यों, क्या बात है? शराबी ने झूमते हुए कहा, तो फिर नीचे तशरीफ़ लाएं और हम में से अनवर भाई को पहचान कर ले जाएं ताकि बाकी लोग अपने घरों को जा सकें। नौकर बोला, जनाब एक सामान बेचने वाला बाहर खड़ा है, वो आपसे मिलना चाहता है। मालिक बोला, कौन है? नौकर बोला, मूँछों वाला है। मालिक बोला, उससे कह दो हमें मूँछों की ज़रूरत नहीं, हमारे पास पहले से मौजूद है। दो दोस्त कश्ती पर सवार थे। एक ने कहा, भाई कश्ती डगमगा रही है, ऐसा ना हो कहीं डूब जाए। दूसरे ने कहा, डूब जाने दो, कम वक्त ने किराया भी बहुत लिया है। एक छोटे बच्चे ने अपने वालिद से पूछा, अब्बू क्या हम हवाई जहाज़ के ज़रिए अल्लाह मियाँ के पास पहुँच सकते हैं? बाप ने जवाब दिया, अरे अल्लाह मियाँ के पास तो कार में बैठकर भी पहुँचा जा सकता है, पर शर्त ये है कि कार तुम्हारी अम्मी ड्राइव कर रही हो। एक दौलतमंद बहुत बीमार था। जब उसके आखिरी लम्हात करीब आ गए तो उसकी बीवी पलंग के पास खड़ी हो गई और रोते हुए बोली, तुम अभी नहीं मर सकते, खुदा के लिए अभी ना मरो। मरते हुए शख्स ने कहा, बेगम मत रो, सब्र करो, मैं अभी मज़ीद चंद लम्हों का मेहमान हूँ।
بیگم نے جواب دیا، نہیں نہیں، تم آج مار کر مجھے ذلیل نہیں کر سکتے، میں نے تمہارے سوگ میں پہننے والا سوٹ درزی کو دیا ہے، وہ کل ملے گا۔ ایک شخص نے دوسرے شخص سے کہا، میرے دوست کی بیوی بھاگ گئی اور دوسرے دن میرا دوست بھی بھاگ گیا۔ دوسرے شخص بولا، وہ کیوں؟ پہلا شخص بولا، میرا دوست ڈرتا تھا کہیں وہ واپس نہ آ جائے۔ بیٹے نے باپ سے کہا، میں کھڑکی کے قریب کھڑا گانا گا رہا تھا تو کسی نے ایک جوتا پھینکا۔ باپ نے کہا، ٹھیک ہے، ایک گانا اور گاؤ تاکہ دوسرے پیر کا جوتا بھی آ جائے۔ ایک آدمی دوسرے آدمی سے بولا، تمہارے گھر میں آگ لگ گئی ہے، جلدی چلو بھاگو۔ دوسرا آدمی اطمینان سے بولا، مذاق نہ کرو، چابیاں تو میری جیب میں ہیں، گھر میں آگ کیسے لگ سکتی ہے؟ مریض بولا، ڈاکٹر صاحب میرے دونوں کان بند ہو گئے ہیں، میں سن نہیں سکتا۔ ڈاکٹر بولا، آپ کی عمر کتنی ہے؟ مریض بولا، 90 سال۔ ڈاکٹر بولا، آپ نے بہت کچھ سن لیا، اب مزید کچھ سننے کی ضرورت نہیں۔ ایک سنسان سڑک پر ایک خوبصورت عورت اکیلی چلی جا رہی تھی کہ اس کے قریب ایک کار آ کر رکی۔ کار چلانے والے نوجوان نے کہا، لفٹ چاہیے تو حاضر ہے۔ عورت نے جواب دیا، شکریہ، ابھی ایک صاحب نے لفٹ دے کر میری مدد کی تھی اور میں وہیں سے آ رہی ہوں۔ ایک ضدی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، تم میری سنتے ہی نہیں، اپنی کہے جا رہے ہو، آخر کسی دوسرے کا مشورہ قبول کیوں نہیں کرتے؟ شوہر نے جواب دیا، نیک بخت، شکر کر، اگر میں دوسروں کے مشورے قبول کیا کرتا تو تم سے میری شادی نہ ہوئی ہوتی۔ گڈو نے باپ سے پوچھا، مس کسے کہتے ہیں؟ باپ نے جواب دیا، جو گھنٹوں لیکچر دیتی ہے، ڈانٹتی ہے اور کبھی کبھی کان بھی مروڑ دیتی ہے۔ گڈو نے کہا، سمجھ گیا ڈیڈی، ممی آپ کی مس ہے۔ گاہک بولا، آج کے بعد اگر میرا کتا بھی تمہاری دکان پر آئے تو تمہیں اس کی عزت کرنی ہوگی۔ دکاندار بولا، بہت بہتر جناب، آپ کا کتا آیا تو میں سمجھوں گا کہ جناب ہی تشریف لائے ہیں۔ ایک لڑکا ایک گدھے کو کان سے پکڑ کر کھینچتا ہوا پولیس اسٹیشن کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ پولیس والوں کو شرارت سوجی۔ ایک سپاہی نے لڑکے سے کہا، ارے اپنے بھائی کو کان سے پکڑ کر کیوں کھینچے لے جا رہے ہو؟ لڑکے نے فوراً جواب دیا، اس لیے کہ یہ کہیں پولیس میں بھرتی نہ ہو جائے۔ سپاہی سڑک پر پڑے ہوئے شرابی سے بولا، یہاں کیوں پڑا ہے، اپنے گھر کیوں نہیں جاتا؟ شرابی بولا، سارا شہر میرے سامنے گھوم رہا ہے، میرا گھر آئے گا تو جلدی سے اس میں داخل ہو جاؤں گا۔